इंडिया पाकिस्तान पर किसी बड़े हमले की तैयारी कर रहा है। इजराइल मुमकिन तौर पर सऊदी अरब पर हमला कर सकता है। ये मैं अपने नाज़रीन तक ये बात पहुंचा रहा हूं कि आने वाले दिनों में भारत में पहलगाम, उड़ी जैसा कोई एक और वाकया हो सकता है। हफ्ता 10 दिन 20 दिन 15 दिन जंग चले साढ़े वास्ती गल नहीं है। असी तो भाई यहाँ सुबह शुरू हुई तो शाम को एंड करनी है। नेटो तर्ज का इस्लामी ब्लॉक एक बनने जा रहा है और इस इस्लामी ब्लॉक में ये इसकी तफसील मैं आपको एंड पे दूंगा, लेकिन ये बता दूं कि एक बड़ा इस्लामी ब्लॉक बनने वाला है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं उल्फत मुगल, आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान होने वाला दिफाई मुआहदा कितना अहमियत का हामिल है, इसके पीछे असल कहानी क्या है, ये तो सारी दुनिया को पता है कि मुआहदा हो गया, लेकिन इसके पीछे असल कहानी क्या है और अचानक ये मुआहदा क्यों हुआ है, इस मुआहदे के खद्दोखाल क्या होंगे, इस मुआहदे में क्या तय पाया है और क्या वाकई इंडिया पाकिस्तान पर किसी बड़े हमले की तैयारी कर रहा है और क्या इजराइल मुमकिन तौर पर सऊदी अरब पर हमला कर सकता है। इस पर आज हम आपसे गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान इस्लामिक दुनिया की वाहिद न्यूक्लियर पावर है और एक बड़ी फौजी सलाहियत की हामिल है, दुनिया ने देखा भी है। सऊदी अरब को ख़तरा है इजराइल से और ये इस खतरे के ये तो आम तौर पर भी था कि इस ग्रेटर इजराइल की जो कहानी चल रही थी, ये किसी पर भी खुदा ना करे इजराइल अरब मुल्कों को उस पर हमलावर हो सकता है। जैसे उसने पहले उर्दन पे हुआ, फिर मिस्र पे हुआ, फिर लबनान, उर्दन पे हुआ, लबनान, शाम, और अब उसने ईरान के साथ पंगा लिया, पहले वो इराक के साथ ले चुका हुआ। ये सारी चीज़ें चल रही थी, लेकिन जब कतर पर हमला हुआ तो फिर सऊदी अरब को हुआ कि नहीं, ये बात कोई इतनी सहल नहीं है, ये बात कोई सादा नहीं है। क्योंकि पहले अरब ममालिक ये समझ रहे थे कि हम चूँकि अमेरिका के अलाई हैं और अगर अमेरिका को हमने अपने अड्डे दे रखे, या अरब मुल्कों को समझ आई है कि पहले नहीं आ रही थी इनको। अब जब कतर पर हमला हुआ है, कतर वो मुल्क है जिसने अमेरिका को अपने हवाई अड्डे दिए हुए हैं, वो अमेरिका का बड़ा अहम इत्तेहादी बना हुआ था। इसराइल ने पहले अमेरिका को इत्तेमाद में दिया कि हम कतर पर हमला करने लगे, उन्होंने कहा ठोक दो जाओ। बाद में कहानियां कर रही है ट्रंप हुकूमत कि हमने कतर हमारा अहम इत्तेहादी है, ये नहीं होना चाहिए। लेकिन इजराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू कह रहे हैं कि हमने पहले अमेरिका को इत्तेमाद में लिया, अमेरिका को बताया और फिर उसके बाद हमला किया। उसके बाद सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान ये मामलात हुए, क्योंकि पाकिस्तान को भी इस बात का खदशा है और ये एक इतलात बड़ी अहम तरीन इतलात है कि भारत पहलगाम जैसा कोई और वाकया करवा सकता है। ये मैं अपने नाज़रीन तक ये बात पहुंचा रहा हूं कि आने वाले दिनों में भारत में पहलगाम, उड़ी जैसा कोई एक और वाकया हो सकता है, बम्बई हमलों जैसा कोई वाकया हो सकता है, जिसको जवाब बनाकर भारत अपनी शिकस्त की खपत मिटाने के लिए पाकिस्तान पर वो एक और जंग मुसल्लत करने की तैयारी कर रहा है। चूँकि पाकिस्तान माली तौर पर कमज़ोर है, पाकिस्तान के पास कमाल की फौजी सलाहियत है, पैसे नहीं है साढ़े को, इसलिए हम भारत के साथ कन्वेंशनल वार नहीं लड़ सकते। हम बस ठोका ठोकी वाली काम नहीं, बस आर या पार वाली कहानी तो हमारे पास है और उसको इंडिया को पता भी है। हम हफ्ता 10 दिन 20 दिन 15 दिन जंग चले साढ़े वास्ती गल नहीं है। असी तो भाई यहाँ सुबह शुरू हुई तो शाम को एंड करनी है कि ना। पाकिस्तान की फिजाइया ने जो 10 मई को जो हमने हमला किया इंडिया के हमलों के जवाब में, मेरे ख्याल में 2-2.5-3 घंटों के अंदर अंदर काम खलास कर दिया। मोदी भागा, नंगे पाँव भागा, वो अमेरिका के पास गया और वहाँ से मामलात हुए। अब जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहदा तय पाया है, चूँकि सऊदी अरब को इजराइल से ख़तरा है, पाकिस्तान को इंडिया से ख़तरा है। ये दो अहम तरीन मामलात हैं जो इस मुआहदे की वजह बने हैं। इस मुआहदे के मुताबिक देखें, हरमैन शरीफैन, खाना काबा, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे माँ बाप कुर्बान, हमारी आल औलाद, हमारा सब कुछ कुर्बान आपकी हुर्मत पर, तो वो तो हमारे ईमान का हिस्सा है। और अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी मुसलमान, ना सिर्फ हम पाकिस्तानी, कोई भी दुनिया का मुसलमान, खुदा न ख्वास्ता किसी की ऐसी जुर्रत हुई तो फिर नंगे पाँव हम भागेंगे। जो हम से हो सका, जो हम कर सके वो हम करेंगे। पाकिस्तान की हुकूमत और रियासत पाकिस्तान भी इसी तरह है कि खुदा न खास्ता किसी की जुर्रत अगर हुई या किसी ने सोचा भी खाना काबा पे, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी किस्म की कोई हरकत करने की, तो उसको भरपूर जवाब दिया जाएगा और उसके लिए हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, वो हम करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह करेंगे। लेकिन ज़ाहिर है सऊदी अरब को
اپنی سرحدوں کو بھی اس کو خطرہ ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کی سرحدیں محفوظ ہوں، تو اس کے لیے یہ ایک معاہدہ ہوا ہے، اور اس معاہدے میں یہ بات کھلا ہے کہ ایک پہ حملہ دونوں پہ حملہ، وہ کہتے ہیں نا ایک پہ حملہ سب پہ حملہ۔ اب ابھی تک یہ ہونا ہے، یہ بھی ہونا ہے کہ ایک پہ حملہ سب پہ حملہ، بالکل نیٹو طرز کا اسلامی بلاک ایک بننے جا رہا ہے، اور اس اسلامی بلاک میں اس کی تفصیل میں آپ کو اینڈ پہ دوں گا، لیکن یہ بتا دوں کہ ایک بڑا اسلامی بلاک بننے والا ہے۔ تو اگر خدا نہ خواستہ سعودی عرب پر کسی قسم کی کوئی اسرائیل کی جانب سے جارحیت مسلط کی جاتی ہے تو پاکستان اس کو خود پر حملہ تصور کرے گا، اور پھر جب حملہ ہوتا خود تے اس کے لیے پاکستان سے جو بنائے گا، پاکستان جو کر سکے گا وہ اپنے سعودی بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہوگا، سعودی عرب کے دفاع اور تحفظ کے لیے سعودیوں کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اگر خدا نہ خواستہ بھارت پاکستان پر جنگ مسلط کرتا ہے تو ایسی صورتحال میں ظاہر ہے اب سعودی عرب کے پاس فوجیں تو نہیں ہیں، سعودی عرب مالی طور پر، اخلاقی طور پر، سفارتی طور پر ہمارے ساتھ کھڑا ہوگا، اور ہمارے ساتھ مل کر وہ بھارت کی جارحیت کا مقابلہ کرے گا۔ دراصل یہ ہے معاہدہ کہ اسرائیل سے خطرہ ہے سعودی عرب کو، پاکستان کو خطرہ ہے انڈیا کو، تو یہ دونوں ممالک اور اسرائیل اور بھارت کا آپس میں گٹھ چھوڑ ہے، ان کا بڑا ایک مکرو قسم کا ان کا اتحاد ہے۔ وہ گریٹر اسرائیل چاہتے ہیں، یہ اکھنڈ بھارت چاہتے ہیں۔ الحمدللہ نہ اکھنڈ بھارت کا منصوبہ کبھی کامیاب ہوگا، نہ گریٹر اسرائیل کا کبھی منصوبہ کامیاب ہوگا، لیکن یہ اپنے طور پر منصوبے بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کے مختلف یونیورسٹیوں میں ان کی ریسرچ ہوئی ہے، اسرائیل نے کی ہے، اور یہ بھی کہنے والے کہتے ہیں، بلکہ یہ وہ کہتے ہیں کہ قلعہ خیبر ہمارا لاسٹ ریزالو ہوگا مسلمانوں کے ساتھ۔ یہ قلعہ خیبر وہ ہے جو مدینے کے پاس کا ایک علاقہ ہے، جو جناب رسول ثقلین صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اقدس میں یہ فتح ہوا تھا، اور مولا علی نے جو یہودیوں کے سربراہ تھے، یہودیوں کے اس وقت کے سردار تھے، مرحب کو مارا تھا، اور جس میں آپ کو ایک مشہور ہے کہ قلعہ خیبر کے جو دروازے تھے اٹھا کے مولا علی نے یوں پھینکے تھے، جس کو 40 لوگ ایک پلے کو کھولتے تھے، مولا علی نے یوں انگلی پر اٹھا کر یوں پھینک دیا تھا۔ یہ وہی قلعہ خیبر ہے، اور یہ یہودی سمجھتا ہے کہ وہ واپس لیں گے تو پھر مسلمانوں کے ساتھ ہمارا جو تنازع ہے، جو ہم مسلمانوں کے ساتھ ہمارا غصہ ہے، جو ہمارا دکھ ہے، وہ دور تب ہوگا، وہ کبھی نہیں ہونے والا الحمدللہ۔ تو یہ ایک بات ہے۔ اب اہم ترین بات یہ ہے کہ اب یہ جو سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی معاہدہ ہوا ہے، یہ ایکسٹینڈ ہونے جا رہا ہے۔ اس میں دو ممالک کے تو بیک ڈور رابطے جاری ہیں، اور اس میں کئی مسلمان ممالک شامل ہوں گے۔ آنے والے وقتوں میں یا کئی سالوں میں کیا ہوگا اس کی بات ہے، لیکن فوری ابھی کچھ عرب اور کچھ خلیجی ممالک اس معاہدے میں شامل ہونے جا رہے ہیں، جن پر جو ایک نیٹو طرز کا ایک اسلامک بلاک بننے جا رہا ہے، اور اس اسلامک بلاک کا مقصد یہ ہوگا کہ کسی ایک پر حملہ باقی تمام پر حملہ ہوگا، اور خدا نہ خواستہ کسی ایک پر حملہ ہوگا، اس میں قطر بھی شامل ہونے جا رہا ہے، اس میں متحدہ عرب امارات بھی شامل ہونے جا رہا ہے، آنے والے وقتوں میں اس میں ایران بھی شامل ہو سکتا ہے، انڈونیشیا بھی شامل ہو سکتا ہے، دیگر اور کافی ممالک جو مسلم ممالک ہیں۔ یہ ایک اسلامک بلاک بننے جا رہا ہے، اور یہ پاکستان کی موجودہ جو حکومت ہے اس کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس کے کریڈٹ دیکھیں، یہ ملک ہمارا ہے، اب اس کو سیاست سے تھوڑا سا آگے نکل کے سوچے۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف صاحب کے حصے میں قدرت نے یہ کام لکھا ہے، اور جو قدرت نے ان سے کام لیا ہے، اور تاریخ جب کوئی مہر آ کر لکھے گا، تاریخ لکھنے والا تاریخ دان جب لکھے گا، تو اس میں جناب محمد شہباز شریف صاحب کا نام آئے گا، اور شہزادہ محمد بن سلمان کا نام آئے گا، جنہوں نے اس دفاعی معاہدے پر دستخط کیے۔ پھر اسلامی بلاک بنے گا، پھر آنے والے وقتوں میں جو آتا جائے گا اس کو ایکسٹینڈ کرتا جائے گا۔ تو یہ چیزیں ہیں۔ اب بھی فوری طور پر یہ ہے کہ پاکستان پر ایک جنگ مسلط کرنے کی انڈیا تیاری کر رہا ہے، اور یہ معاہدہ یہ معاہدہ صرف سعودی عرب کی ضرورت نہیں تھی، یہ معاہدہ پاکستان کی بھی ضرورت تھی، یعنی کہ دونوں ملکوں کی ضرورت تھی اس طرح کا کوئی دفاعی معاہدہ۔ ساڈے کول پیسے کو نہیں، سعودی عرب کول فوج کو نہیں، اسی تو فوجی امداد دیں گے، تسی سانو مال پانی دینا۔ ظاہر ہے اگر ہماری انڈیا کے ساتھ کوئی جنگ کئی دنوں ہفتوں مہینوں تک چلتی ہے تو پھر اس کے لیے پیسہ چاہیے ہوتا ہے، اس کے لیے یہ ظاہر ہے آپ بغیر پیسے کے تو کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ تو الحمدللہ پاکستان کا دفاع پہلے بھی ناقابل تسخیر تھا، ہوں تے گل ہی ختم ہو گئی نا الحمدللہ، ہوں تے مال پانی دا بندوبست بھی ہو گیا، ہوں سانو کوئی فکر نہیں ہے، سانو ہوں کوئی فکر فاقہ نہیں ہے۔ مودی تو جڑیاں پلاننگاں کر چکے ہیں نا پتر آزما،
ਹੁਣ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਣਾ ਜੇ, ਹੁਣ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ हैदराबाद दक्कन भी लेना है, ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ फिरोजपुर भी रहने हैं, जितने इलाके हैं ये सारे हमने, पटियाला ये वो सारी चीजें वापस लेनी है भैया तुमसे, बहुत हो गया बहुत। तुम अखंड भारत की सोचो। हम अपनी मनसूबाबंदी के तहत आगे बढ़ेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह एक मुस्लिम ब्लॉक बनने जा रहा है। और शुक्र है जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद मुस्लिम हुक्मरानों को ये सोच आई है। अब ये भी बता दूं कि भुट्टो का अंजाम क्या हुआ था, अब इसको क्या किस नज़रों से दुनिया देखती है, ये कोई आसान काम नहीं है। ये आलम कुफ्र को ये हजम होने वाला मुआहदा नहीं है। ये बात भी ये समझ लें कि ये नहीं है कि बस 2 फाइलों पे दस्तखत हो गए और हो गया काम। नहीं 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 नहीं, नहीं। इसमें बहुत से लोगों को तकलीफ है, इंडिया को बहुत तकलीफ है, इजराइल को बहुत तकलीफ है। अब इजराइल को पता है कि वो आगे बढ़ेगा तो आगे पाकिस्तान के शाहीन खड़े हैं, और फिर पाकिस्तान के शाहीनों का मुकाबला करना उन सयूनी गीदड़ों के बस की तो बात नहीं है। ईरान ने उनके छक्के छुड़ाए ना, आयरन डोम को हिला के रखा ना, यरूशलेम को तबाह बर्बाद करके रखा ईरान की फौजों ने। तो अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ा मुआहदा होने जा रहा है, और इससे मेरे ख्याल में अब इस दिफाई मुआहदे से यह भी मुमकिन है कि तवाजुन, ताकत का जो तवाजुन है वो बरकरार रहेगा। पहले इंडिया को पता सी कि पाकिस्तान की फौज बड़ी तगड़ी फौज है, लेकिन उन्होंने को पैसे पूसे कोई नहीं है, ज्यादा लंबी जंग नहीं लड़ सकते। हुण साडा वो गम भी दूर हो गया, पैसे भी खुले आ गए ने, ते असी ते सऊदी वाले हुण भाई हो गया, अरब ते अजम एक हो गए ने। अल्हम्दुलिल्लाह देखते हैं क्या दुनिया किस रुख बैठती है, लेकिन सऊदी अरब भी महफूज हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, और पाकिस्तान भी महफूज हो गया, क्योंकि अब इंडिया इतनी आसानी के साथ हमारी तरफ पल नहीं पड़ेगा, उसका भरपूर जवाब मिलेगा। हमारी वीडियो आप कैसे लगी, लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन, ताकि जो भी हमारी वीडियो है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफ़िज़।